बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सके। हमारा आज का टॉपिक है पब्लिक नॉइसेंस एंड प्राइवेट नॉइसेंस, इसके डिफेंसेस और इस टर्म को समझने की कोशिश करते हैं। आज सबसे पहले देखते हैं कि नॉइसेंस है क्या, यानी अमर बाइसी तकलीफ। कोई ऐसा रॉन्ग एक्ट जो ज़रर, परेशानी, ख़तरा या तकलीफ़ का बायस बने, अमर बाइसी तकलीफ़ यानी नॉइसेंस कहलाता है। फ्रांसीसी ज़बान के लफ्ज़ नॉयर और लातीनी ज़बान के लफ्ज़ नुकेरे से महूज़ है, जिसके माने परेशान करना या खौफ या तकलीफ पहुंचाने के हैं। ऐसे तमाम एक्ट्स जो परेशानी या तकलीफ का बायस बने वो नॉइसेंस या अमर बाइसी तकलीफ कहलाते हैं। रहायशी इलाके में कोई कारखाना लगाना जिससे शोर पैदा होता हो और बदबूदार धुआं पैदा होता हो, ऐसा शोर, धुआं या बदबू तकलीफ और परेशानी का बायस बन सकता है और अवामुन्नास की पुरसकून ज़िंदगी को ख़राब कर सकता है। नॉइसेंस की दो इकसाम हैं, पब्लिक नॉइसेंस और प्राइवेट नॉइसेंस। सबसे पहले पब्लिक नॉइसेंस को देखते हैं। मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान दफ़ा 268 में नॉइसेंस की आम तारीफ की गई है, यानी एन एक्ट और ओमिशन विच causes any common injury, obstruction, danger or annoyance to persons who make have occasion to use any public right। यानी कोई ऐसा फेल या तर्क फेल जो अवाम को, अमूमन उन लोगों को जो उसके इर्द गिर्द रहते हों, किसी ज़मीन या मकान पर दखल रखते हैं, कोई नुकसान आम या ख़तरा आम या रंजे आम पहुँचाए या किसी इस्तेहकाक को काम में लाने में रुकावट पैदा करे या मुज़ाहमत या रंज का बायस हो, ऐसा फेल या तर्क फेल जो है वो नॉइसेंस होगा। ऐसे अफ़आल बेजा या तर्क फ़ाल जो सारे इलाके या बहुत ज़्यादा लोगों के लिए तकलीफ़ और परेशानी, खाद वो ज़हनी हो या जिस्मानी हो, उस तकलीफ़ का बायस बने, वो नॉइसेंस के ज़ुमरे में आते हैं। किसी गुंजान आबाद इलाके में पावर लूम्स लगाना जिनसे लोगों की रातों की नींदें उड़ जाएं, शोर से ज़हनी तकलीफ़ में मुब्तला हो जाएं, अमर बायस से तकलीफ़ आम है, यानी नॉइसेंस है। ऐसे अफ़आल बेजा में परेशान होने वाला या तकलीफ़ उठाने वाला शख्स एक नहीं बल्कि ज़्यादा होते हैं। इसी तरह जुआ खाना खोलना या शराब खाना चलाना या फिर चकला वगैरह चलाना वगैरह भी नॉइसेंस के ज़ुमरे में आते हैं। इस फेले बेजा से एक शख्स नहीं बल्कि पूरा मुहल्ला, इलाका या मुआशरा मुतासिर होता है। ऐसे फ़ाले बेजा पूरे मुआशरे के खिलाफ अफ़ाले बेजा तस्वर किए जाते हैं। अगर नॉइसेंस एक से ज़ायद अफराद को तकलीफ़ पहुँचाए या परेशान करे और फ़क्त एक शख्स कार्रवाई करना चाहे तो उसको साबित करना पड़ेगा कि आम लोगों को पहुंचने वाले ज़रर और होने वाली तकलीफ़ या परेशानी के अलावा कार्रवाई करने वाले को अपनी ज़ात के बारे में महसूस ज़रर, तकलीफ़ या परेशानी साबित करनी होगी। दूसरी बात, ज़रर, तकलीफ़ या परेशानी बराह रास्त उसी फेले बेजा से हो। और तीसरी बात, ज़रर, तकलीफ़ या परेशानी बुनियादी नौइयत की हो। नॉइसेंस में अगर एक शख्स को महसूस ज़रर, परेशानी या तकलीफ़ पहुंचती है तो वो शख्स इनफरादी तकलीफ़, परेशानी या ज़रर के खिलाफ चाराजोई कर सकता है। महकमा टेलीफोन लाइन बिछाने की गर्ज से खुदाई करते हुए गड़ा खाली छोड़ जाते हैं तो ये भी नॉइसेंस है, लेकिन इससे किसी फर्द वाहद को भी नुकसान पहुंच सकता है। अगर असलम इस गड्ढे में गिर कर अपनी टांग तुड़वा बैठता है तो वो महकमा टेलीफोन के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। आम लोगों की हद तक ये अमर जो था वो नॉइसेंस था, लेकिन असलम की हद तक ये अमर बायसे तकलीफ़ ख़ास ठहरा। बाज़ अमूर इंतहाई ज़रूरी होते हैं, अगर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए तो वो नाकाबिल पेशरफ्त ठहरती है। रेलवे वाले अगर एक आबादी के नज़दीक से रेलवे लाइन गुजारते हैं, अब खौफ कितना ही शोर क्यों ना हो, कितनी ही तकलीफ़ या परेशानी का सबब ही क्यों ना हो,
ریلوے کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ لائن بچھانا مفاد عامہ میں ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پرائیویٹ نوائسنس کی۔ ایم اے چودھری کے الفاظ ہیں: A private nuisance is some unauthorized user of man's own property causing damage to the property of another, or some unauthorized interference with the property or proprietary right of another causing damage but not amounting to trespass۔ یعنی اپنی جائیداد کا اس طرح غیر قانونی استعمال جو کسی دوسرے کی جائیداد کے نقصان کا باعث بنے، یا کسی کی جائیداد یا ملکیتی حقوق میں غیر قانونی مداخلت جو نقصان کا باعث ہو لیکن مداخلت بے جا جو ہے وہ برزمین کی حد تک نہ پہنچے، امر باعث تکلیف خاص یعنی پرائیویٹ نوائسنس کہلاتا ہے۔ اپنے گھر میں ایک شخص کچھ بھی کرے، یہ اس کا حق ہے، لیکن پھر بھی اسے چند حدود کے اندر رہنا پڑتا ہے۔ اگر ایک شخص اپنے گھر میں شراب پی کر ساری رات شور شرابہ کرے اور پڑوسیوں کے لیے پریشانی کا باعث بنے اور تکلیف پیدا کرے تو پڑوسیوں کی حد تک یہ امر تکلیف خاص کے زمرے میں یعنی پرائیویٹ نوائسنس کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر چند لوگ اپنے گھر میں جوا کھیلیں، زور زور سے ہنسیں یا شور کریں تو ساتھ مکان میں رہنے والا شخص اس امر خاص کے لیے کارروائی کر سکتا ہے۔ اپنی جائیداد کا غلط استعمال جس سے دوسرا شخص اپنی جائیداد کے استعمال میں پریشانی یا تکلیف محسوس کرے تو یہ اس شخص کی حد تک امر باعث تکلیف ہوگا۔ اپنے گھر میں ریڈیو یا ٹیپ ریکارڈر سننا فعل بیجا نہیں ہے، لیکن اونچی آواز میں سننا فعل بیجا ہے اور امر باعث تکلیف یعنی پرائیویٹ نوائسنس ہے۔ مثال کے طور پر زید بکر کے مکان کے ساتھ اس انداز میں دیوار تعمیر کرتا ہے کہ بکر کے مکان میں داخل ہونے والی روشنی اور ہوا میں رکاوٹ پیدا ہو تو یہ بھی پرائیویٹ نوائسنس ہے۔ اسی طرح کنواں یا تالاب جس سے بشیر اور طاہر دونوں پانی حاصل کرتے ہیں، اگر بشیر اس کے پانی کو گندا یا آلودہ کر دے تو یہ بھی پرائیویٹ نوائسنس ہے۔ شور و غل کی وجہ سے اگر پڑوسی کی نیند میں خلل یا ذہنی کوفت پیدا ہوتی ہے تو یہ امر بھی باعث تکلیف ہوگا۔ امر باعث تکلیف جو ہے وہ 3 صورتوں میں ختم ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے اگر افعال بے جا یا جو امور تکلیف خاص کے زمرے میں آتے ہیں وہ ختم کر دیے جائیں تو امر باعث تکلیف کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اسی قسم کے حالات میں پرامن ماحول کا ہونا ضروری ہے اور نہ ہی کسی کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو۔ دوسری بات، پرائیویٹ نوائسنس کو معاوضہ کی ادائیگی کے ساتھ ہٹا لینا امر باعث تکلیف خاص کا خاتمہ ہے۔ تیسری بات، متاثرہ شخص عدالت سے ایسے فعل بیجا کے خلاف حکم امتناعی و دوامی یعنی اسٹے حاصل کر سکتا ہے۔ ایسی صورت میں بھی اس امر باعث تکلیف خاص کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پبلک اور پرائیویٹ نوائسنس میں عمومی طور پر فرق کیا ہے۔ امر باعث تکلیف عام یعنی پبلک نوائسنس میں پریشانی یا تکلیف جو ہوتی ہے وہ اجتماعی نوعیت کی ہوتی ہے جس میں بہت زیادہ لوگ انوالو ہوتے ہیں، جبکہ پرائیویٹ نوائسنس میں جو تکلیف ہوتی ہے وہ انڈیویجولی ہوتی ہے یعنی انفرادی طور پر ہوتی ہے۔ اسی طرح پبلک نوائسنس سے متاثرہ اشخاص کی تعداد کثیر ہے، جبکہ پرائیویٹ نوائسنس میں یہ تکلیف عام کی تعداد 1 ہوتی ہے۔ اسی طرح پبلک نوائسنس میں ہر شخص ذاتی طور پر مدعی نہیں بن سکتا، جبکہ پرائیویٹ نوائسنس میں صرف متاثرہ شخص ہی مدعی بنتا ہے۔ اسی طرح سے پبلک نوائسنس میں انفرادی سطح پر فعل بیجا ختم نہیں ہو سکتا، جبکہ پرائیویٹ نوائسنس میں انفرادی طور پر اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ ہر ایسے فعل بیجا کے مرتکب کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے جو خاص یا عام نوعیت میں ضرر، پریشانی یا تکلیف کا باعث بنے، لیکن اگر مدعا ثابت کر دے کہ فعل بیجا جو ہے کچھ صورتوں میں ہوا ہے تو یہ اس کے لیے ایک مؤثر دفاع ہوگا اور مدعا کسی بھی قسم کی کارروائی سے بری ذمہ ہو جاتا ہے۔ یہ کچھ ایکسیپشنز ہیں، کچھ ڈیفینسز ہیں جو ابھی ہم شیئر کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آتا ہے لیگل اتھارٹی یعنی قانونی اختیار کے ساتھ۔ اگر ثابت ہو جائے کہ امر باعث تکلیف عام یعنی پبلک یا پرائیویٹ نوائسنس جو ہے وہ خاص قانونی اختیار کے ساتھ ہوا ہے تو اس قسم کے افعال کے خلاف کارروائی نہیں کی جا سکتی۔ قانونی اختیار اور حدود کے اندر رہتے ہوئے اس پر عمل کا ثابت ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد آتا ہے لمیٹیشن یعنی میعاد سماعت۔ نوائسنس کی حد تک
जो लिमिटेशन है उसका उज़र काबिल कबूल है कि इस किस्म के फ़ेल बेजा के खिलाफ कार्रवाई की मियाद ख़त्म हो चुकी है, लेकिन इस किस्म के फ़वाल बेजा अमूर बास तकलीफ़ आम हों और हर रोज़ एक नई बनाए दावा बनाते हों और अमर बास तकलीफ़ आम में मियाद का ख़त्म होना एक गैर ज़रूरी अमर है, क्योंकि अगर वो मुसलसल हो रहा है। उसके बाद आता है लीव एंड लाइसेंस, यानी इजाज़त के साथ। मुद्दा इस किस्म का उज़र पेश करके अपना दिफा कर सकता है कि उसने इस किस्म के फ़ेल को अंजाम देने के लिए पहले मुद्दई से बाकायदा इजाज़त हासिल की थी। इजाज़त हासिल सरीहन हो या मानवी तौर पर हो, एक बेहतरीन और मुस्तर दिफा है। इसी तरह से आ जाता है साइलेंस, यानी खामोशी। ऐसा फ़ेल बेजा जो अमर बाइस तकलीफ़ ख़ास था, जिसके करने के दौरान मुद्दई खामोश रहा, यानी एक प्राइवेट नॉइसेंस था लेकिन मुद्दई खामोश रहा और उसने मुद्दा को ना रोका। ये उज़र भी एक मौसर दिफा है, क्योंकि खामोशी भी एक किस्म की रजामंदी है। अब मुद्दई इस किस्म के फ़ेल बेजा के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकता। इतना ज़रूर है कि मुद्दई की खामोशी उस वक़्त उज़र या दिफा बन सकती है जब मुद्दा ये साबित करे कि मुद्दई को इस फ़ेल बेजा का इल्म था और वो खामोश रहा। ये थी कुछ ख़ास बातें जो पब्लिक और प्राइवेट नॉइसेंस के हवाले से आपके साथ शेयर की हैं। नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ताला आपका और मेरा हामी नासिर हो। शुक्रिया।